ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔ الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأرضين والصلاة على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ پڑھیے درود پاک۔ اللهم صل على سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ بولتے رہیے گا، سنی سن کے مچل جاتا ہے، سن کے سن نہیں ہوتا ہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ایک مرتبہ اور جی لگا کر بولے سبحان اللہ کہ صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا، صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا، صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا، صدقہ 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 لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا، صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا، اور چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مگد میں، میرے آقا کی شان یہ گئے۔ آج ہمارے بچے پیدا ہوتے ہیں تو دنیاوی کھلونے سے کھیلتے ہیں، کوئی کار سے کھیلتا ہے، کوئی گاڑی سے کھیلتا ہے، مگر ہمارے پیغمبر تیرا کوئی جواب نہیں گئے، تیرا کوئی جواب نہیں، تیرا کھلونا دنیاوی کھلونا نہیں ہے، بلکہ اگر کھلونا ہے تو آسمانی کھلونا گئے، جسے ہم اور آپ چاند کہتے ہیں۔ میرے آقا کی حکومت صرف دنیا پر نہیں ہے، میرے آقا کی حکومت تو آسمان پر بھی چلتی ہے۔ اعلیٰ حضرت ارشاد فرماتے، توجہ چاہوں گا صاحب، ایک مرتبہ بولیے سبحان اللہ کہ چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مگد میں، چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مگد میں، چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مگد میں، کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا، کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا۔ آخری شعر سماعت کریں، اے رضائے احمد نوری۔ اگر میرے خاندان والے کمزور پڑھیں تو کوئی بات نہیں، آپ کمزور مت پڑھیے گا، ایک مرتبہ یہ لگا کر بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اے رضائے احمد نوری کا فیض نور ہے، اے رضائے احمد نوری کا فیض نور ہے، رضائے احمد نوری کا فیض نور ہے، ہو گئی میری غزل، ہو گئی میری غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا، ہو گئی میری غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا۔ آئیے حضرات، یہ امام احمد رضا کانفرنس ہے،
आओ आज के इमाम के ऊपर ही गुफ्तगू होगी। मैंने अपना मौजू, अपना टॉपिक, अपना उन्वान मैंने इमाम अहमद रज़ा को बनाया है। आओ अल्लाह ने इस दुनिया की रहबरी के लिए 1,24,000 कमोबेश अंबिया इकराम को भेजा है, या 2 लाख कमोबेश अंबिया इकराम को भेजा है। अल्लाह की मशीयत थी, रब ने हजरत आदम को भेजा। अल्लाह की मशीयत थी, अल्लाह ने हजरत शीश को भेजा। अल्लाह की मशीयत थी, रब ने हजरत यूनुस को भेजा। रब की मशीयत थी, अल्लाह ने यूसुफ को भेजा। रब की मशीयत थी, खुदाए पाक ने हजरत इब्राहीम को भेजा। रब ने चाहा तो हजरत इस्माइल को भेजा। रब की मशीयत थी तो हजरत मूसा को भेजा। रब ने चाहा तो हजरत ईसा को भेजा। सारे नबियों के बाद, सारे पैगंबरों के बाद, सारे रहबरों के बाद, सारे नबियों के बाद पैगंबर इस्लाम मोहम्मद अरबी खुदा ने अपने महबूब को भेज दिया। जब पैगंबर इस्लाम तशरीफ लाता है, मेरा रब कुरान में ऐलान करता है, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमुन नबिय्यीन। अब नबूवत का दरवाजा बंद हो गया है। अब किसी नबी को नहीं भेजा जाएगा, अब किसी पैगंबर को नहीं भेजा जाएगा, अब किसी रहबर को नहीं भेजा जाएगा। जैसे ये खबर इब्लीस को मिली तो मारे खुशी के उछला मचलने लगा। बोला कोई पैगंबर नहीं आएगा, कोई रहबर नहीं आएगा, कोई रहबरी करने वाला नहीं आएगा, कोई रसूल नहीं आएगा। तो अब मुझे अल्लाह के बंदों को बहकाने के लिए मुझे पूरा मौका मिल जाएगा। मैं सिराते मुस्तकीम से हटाऊंगा, मैं अल्लाह के बंदों को मैं अल्लाह के बंदों को बहकाऊंगा। इसलिए कि कुरान में अल्लाह ने कहा है, इन्ना शैतान लिल इंसानी अदुव्वुम मुबीन। सबसे बड़ा यानी बेशक शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। उसने वादा किया है, लअक़उदन्ना सिरातकल मुस्तकीम। रब से उसने वादा किया था, परवरदिगार मैं बैठूंगा तो सिराते मुस्तकीम पे मिलूंगा। पता चला शैतान तुम्हें शराब खानों के बाहर नहीं मिलेगा, जुए खानों पे नहीं मिलेगा। तुम्हें जो है अगर शैतान मिलेगा तो ईमान वालों के पास मिलेगा, शैतान मिलेगा तो मस्जिदों के बाहर मिलेगा। इसलिए प्यारे वो खुशी मनाने लगा। रब ने पकड़ा, रब ने इरशाद फरमाया, मरदूद अभी उछल मत, अभी तक तो नबूवत का दरवाजा खोले रखा था। हजरत आदम आ रहे थे, हजरत शीश आ रहे थे, हजरत इब्राहीम आ रहे थे, हजरत इस्माइल आ रहे थे, हजरत मूसा आ रहे थे, हजरत ईसा आ रहे थे। मगर अब नबूवत का दरवाजा बंद हो रहा है, अब विलायत का दरवाजा खोला जा रहा है। अब नबी को नहीं भेजा जाएगा, अब वली को भेजा जाएगा, अब पैगंबर नहीं जाएगा, अब गौसे आदम को भेजा जाएगा। जरूरत पड़ेगी तो गरीब नवाज को भेजा जाएगा, जरूरत पड़ेगी तो साबिर कलियरी को भेजा जाएगा, जरूरत पड़ेगी तो सैयद सालार मसूद गाजी को भेजा जाएगा। और जब नबी के गुंबद खजरा पे उंगली उठाई जाएगी, जब मीलाद को शिरक कहा जाएगा, जब मुसलमानों का ईमान छीना जा रहा होगा, जब नबी को मर के मिट्टी में कहा जा रहा होगा, जब जो है 40वां 20वां फाता को नाजायज हराम कहा जा रहा होगा, जब मुसलमानों के सीनों से इश्क नबवी का चराग रोशन किया जा रहा होगा, जब मेरे महबूब को अपने जैसा बशर कहा जा रहा होगा, तो मैं मुसलमानों का ईमान बचाने के लिए बरेली की धरती पर मुजद्दिद दीन व मिल्लत सैयदी सरकार आला हजरत को भेजा जाएगा। इमाम अहमद रज़ा कॉन्फ्रेंस, इमाम अहमद रज़ा कॉन्फ्रेंस, वलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। जब मुसलमानों के ईमान को छीना जाएगा, जब मुसलमानों के सीनों से इसके नबी को निकाला जाएगा, तो बचाने के लिए इमाम अहमद रज़ा को भेजा जाएगा। और जब सुलह कुल्लियत जन्म लेगी तो खात्मा करने के लिए हुजूर ताजुश शरिया को भेजा जाएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत। इमाम अहमद रज़ा कॉन्फ्रेंस, मशरिक़े आला हज़रत, बस्ती करिया इसलिए कि प्यारे आज ताजुश शरिया पे उंगली उठाई जा रही है। अरे ताजुश शरिया को समझने चले हो, अरे मेरा ताजुश शरिया वो चराग है, अगर तुम बैठ जाओ तो अंधेरा हो जाए। मेरा ताजुश शरिया अगर अंधेरे में बैठ जाए तो उजाला हो जाता है। ताजुश शरिया को समझने चले हैं यार। अरे ताजुश शरिया वो है जिसे देखकर गौसे आदम की याद ताज़ा हो जाती है।
ताज शरिया को समझने चले हो? ताज शरिया उस कुतुब मीनार का नाम है, उंगली उठाने की कोशिश मत करो मेरे ताज शरिया को समझने के लिए। समझो मेरे ताज शरिया उस कुतुब मीनार का नाम है कि जिसकी ऊंचाई को देखने के लिए चोचों की टोपी गिर जाती है। क्या कहें इसलिए बगावत मत करो, अब भी मौका है गनीमत, जान लो ए हासिदो, वरना तुम ताजु शरिया ढूंढते रह जाओगे, वरना तुम ताजु शरिया ढूंढते रह जाओगे। इसलिए प्यारे ताजु शरिया को समझने चले हैं। मेरा टॉपिक ये नहीं है, वक्त भी बहुत कम है, मैं आगे बढ़ता हूँ। तो मैंने कहा था प्यारे, आज लोग कहते हैं कि हर जगह आला हजरत का नाम, हर जगह आला हजरत का नाम, हर जगह आला हजरत का नाम, हर महफिल में आला हजरत का नाम, हर गली में आला हजरत का नाम। अरे प्यारे हम आला हजरत का नाम लेते क्यों है? तू मुखालिफ है, अरे तू कभी नहीं रोक सकता, इसलिए तू ना मान। मेरा इमाम अहमद रजा वो शख्सियत है कि जिसे हिंदुस्तान की हुकूमत भी मान रही है। आप कहेंगे कैसे? तो हिंदुस्तान की हुकूमत ने हमारे बुजुर्गों की 3 ट्रेनें चलाई हैं। अरे बोलो यार, गरीब नवाज एक्सप्रेस, निजामुद्दीन एक्सप्रेस और तीसरी का नाम आला हजरत एक्सप्रेस। जो लोग नाम लेना नहीं चाहते, दिल्ली के स्टेशन पे मैं बोला अजमेर जा रहा था, मैंने कहा कौन सी ट्रेन आ रही है? अरे बोले वही है। मैंने कहा कौन सी? बोले वही। मैंने कहा नाम बोल। बोले वही जो मुरादाबाद, वो मुरादाबाद होते हुए आती है, रामपुर मुरादाबाद। मैंने कहा नाम बोल, नाम। तब मुंह दबा के बोला आला हजरत एक्सप्रेस आ रही है। ऐसे नहीं तो ऐसे सही, परेशान तुम क्या रोकोगे यार? अरे आला हजरत तो दूर की बात है, आला हजरत के जिक्र को मिटाना तो दूर की बात है। आला हजरत कॉलेज चल रहा है, आला हजरत स्कूल चल रहा है, आला हजरत मदरसा चल रहा है, आला हजरत क्लिनिक चल रहा है, आला हजरत रोड मौजूद है, आला हजरत यूनिवर्सिटी मौजूद है। और इतना ही नहीं, आला हजरत एक्सप्रेस चल रही है, एक्सप्रेस, अरे ट्रेन चल रही। परेशान इसलिए है कि आला हजरत के नाम की एक्सप्रेस चल रही, इनके नाम का कोई टेम्पू तक नहीं चलता। अरे यार दूर की बात है, आज तक कोई साइकिल की दुकान न खुली है। इमाम अहमद रजा को समझने चले यार। अब एक बीमारी और आम हो गई है, बोले ये 4 मसलक है, 4 पांचवा कहां से आ गया? बोले 4 मसलक है, ये 5वां कहां से आ गया? मसलक आला हजरत 5वां मसलक। हमने कहा बेवकूफ है तू, आला हजरत ये कोई 5वां मसलक नहीं है, कोई नया मसलक नहीं है, कोई नया वजूद में नहीं आया। मसलक इमाम आदम का दूसरा नाम मसलक आला हजरत। सुभान अल्लाह। आप कहेंगे कैसे? तो मिसाल के तौर पे मैं आपको बताऊं, आपके गांव में कोई रोड है जो पड़ा हुआ है। अब हजरत कोई आपके गांव में प्रधान बना, तवज्जो इधर रखिए। अब प्रधान बनने के बाद अब हजरत वो उसने उस रोड को बनवाया और अपने नाम का बोर्ड लगा दिया। अब 5 साल के बाद जो उसकी प्रधानी बदली, दूसरा प्रधान आया, उसने देखा रोड में गड्ढे पड़ गए, बेकार हो गया, टूट गया है, तो उसने क्या करा? उसने रोड बनवाया और अपने नाम का बोर्ड लगवा दिया। अब उसकी प्रधानी बदली, तीसरा आया, उसने भी हाल देखा, रोड बनवाया और अपने नाम का बोर्ड लगवा दिया। अब ईमानदारी के साथ बताना, इमाम अहमद रजा कॉन्फ्रेंस में आने वालों, ईमानदारी के साथ बताओ, रोड बदल रहा है या बनवाने वाले? अरे बोलो यार, रोड वही है, रोड वही है, बनवाने वाले बदल रहे हैं। इसी तरह से मसला के आला हजरत मसला के इमाम आदम ही है। जब लोगों ने मसला के इमाम आदम में तहरीफ करना शुरू किया, रद्द बदल करना शुरू कर दिया, तो वक्त का इमाम अहमद रजा खान इल्म की चट्टान ने कलम उठाया और कहा मेरे होते हुए, इमाम अहमद रजा के होते हुए कोई भी गद्दार मुस्तफा इमाम अहमद रजा के मसलक में तहरीफ नहीं कर सकता, वक्त का मुजद्दिद तहरीफ नहीं होने देगा। कलम उठाया और उठाने के बाद मसलक इमाम आदम की हिफाजत की, तो मसलक इमाम आदम पर मसलक आला हजरत का बोर्ड लगा दिया गया और मसलक इमाम आदम को मसलक आला हजरत कहा जाने लगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, मसलक आला हजरत, मसलक आला हजरत, इमाम अहमद रजा कॉन्फ्रेंस, इमाम अहमद रजा कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर।
ملنگ تو ہے میری فرد خطا سنبھالے ہوئے، پھر اس کے بعد ہیں سب مصطفیٰ سنبھالے ہوئے. ارے بہت عظیم ہے مسلک امام اعظم کا، بہت عظیم ہے مسلک امام اعظم کا، ہے اس کو مسلک احمد رضا سنبھالے ہوئے، ہے اس کو مسلک احمد رضا سنبھالے ہوئے. میرا اچھا ایک بات ہے بھائی، آج ہم کیا وجہ ہے کہ آج ہم ایک کو منافق کہتے ہیں، ایک کو لعین الامت کہتے ہیں، دوسرے کو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں. آؤ کیا اعلیٰ حضرت نے کوئی اور کتاب پڑھی تھی اور اس نے کوئی اور کتاب پڑھی تھی؟ نہیں، اعلیٰ حضرت نے بھی وہی صرف پڑھا تھا، اس نے لعین الامت نے بھی وہی صرف پڑھا تھا، اعلیٰ حضرت نے بھی وہی جو ہے وہ نحو پڑھا تھا، اس نے بھی وہی نحو پڑھا تھا، اعلیٰ حضرت نے وہی نحو میر پڑھی تھی اور اس نے بھی وہی نحو میر پڑھی تھی. علم فقہ جو اس نے پڑھا تھا وہ اعلیٰ حضرت نے پڑھا تھا، علم تفسیر جو اس نے پڑھا تھا وہ اعلیٰ حضرت نے پڑھا تھا، علم فقہ جو اس نے پڑھا تھا وہی اعلیٰ حضرت نے پڑھا تھا. تو پھر وجہ کیا ہے کہ آج ہم ایک کو لعین الامت کہتے ہیں اور دوسرے کو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں؟ اس لیے وجہ یہ ہے کہ جب حضرات محترم ایک بولا کہ نبی کا خیال دل میں آ جائے تو نماز فاسد ہو جاتی ہے، دوسرا بولا مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز، ایک بولا ایک کہنے لگا ان سے مانگو تو شرک ہے، میرے تو ایک بولا کہ کون دیتا ہے، دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. ایک بولا کہ میلاد شرک ہے، دوسرا بولا خاک ہو جائے عدو چل کر مگر ہم تو رضا، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے، ذکر ان کا سناتے جائیں گے. جب ہم نے دونوں کو سامنے رکھا تو ہم نے فکر کی تو پتا چلا کہ گنبد صرف اور نحب تو ایک ہے، مگر نبی کے گنبد خضرا سے نکلنے والا فیض دیو کے بندوں کے پاس نہیں ہے، وہ بریلی کے امام احمد رضا کے پاس ہے. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ بریلی کے امام احمد رضا کے پاس ہے. میرے امام نے ہمارے ایمان اور عقیدے کی حفاظت کی ہے. آؤ آج ہم کیوں مانتے ہیں؟ اس لیے کہ اعلیٰ حضرت نے ہمیشہ عشق میں بولے ہیں. میرے اعلیٰ حضرت نے کہا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بس میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. میرے اعلیٰ حضرت کو نبی کی پیشانی یاد آئی تو پکار اٹھے کہ جس کے ماتھے شفاعت کا چہرہ رہا اس جبین سعادت پہ لاکھوں سلام. میرے اعلیٰ حضرت کو جب نبی کے ہاتھ یاد آئے تو پکار اٹھے، ہاتھ جسم تو اٹھا غنی کر دیا مجھے بحر سماحت پہ لاکھوں سلام. جب میرے اعلیٰ حضرت کو نبی کے ہونٹ یاد آئے تو پکار اٹھے، پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام. ارے عشق دیکھیے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. تو حضرات محترم میرے اعلیٰ حضرت کو جب نبی کے میرے اعلیٰ حضرت کو جب نبی کا پیٹ یاد آیا تو پکار اٹھے کل جہاں مل کر جو کی روٹی غذا اس شکم کی قناعت پہ لاکھوں سلام. جب پوری زندگی اعلیٰ حضرت تک سلام بھیجتے رہے تو ایک عاشق اعلیٰ حضرت اٹھا نہ اور اعلیٰ حضرت کی شان میں قلم اٹھایا اور لکھ ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. سیدی اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام. اس لیے پیارے اسلامی بھائیوں میں اعلیٰ حضرت نے ہمارے ایمان اور عقیدے کی حفاظت کی ہے. آؤ کیسے کی ہے؟ آؤ دیکھو، کسی نے تقویۃ الایمان لکھی تھی تو تقویۃ الایمان لکھ کے میرے نبی کی توہین کی. کسی نے حفظ الایمان لکھا اور اس میں میرے نبی کی توہین کی. کسی نے ترجمہ قرآن لکھا تو میرے نبی کی توہین کی. جب مسلمانوں کے ایمان کو چھینا جا رہا تھا، جب مسلمانوں کی دلوں سے عشق نبوی کا چراغ بجھایا جا رہا تھا، جب امام احمد رضا جب حضرات میرے نبی کو مردہ کہا جا رہا تھا، جب میرے نبی کو مردہ کہا جا رہا تھا، اپنے جیسا بڑا بھائی کہا جا رہا تھا، جب تقویۃ الایمان لکھی جا رہی تھی تو بریلی کا تاجدار کھڑا ہوا مسلمانوں کا ایمان بچانے کے لیے. میرے امام نے تقویۃ الایمان کے مقابلے میں تمہید ایمان اس قوم کو عطا فرمائی اور تمہید ایمان عطا فرما کر اس قوم کے معیار کو بلند کیا ہے. جب حضرات حفظ الایمان لکھی تو میرے اعلیٰ حضرت نے اس کا رد لکھتے ہوئے کتاب لکھی. جب ترجمہ قرآن لکھا گیا میرے نبی کو اس میں خطا کار لکھا گیا، اس میں گناہگار لکھا گیا تو وقت کا مجدد کھڑا ہوا اور کھڑا ہونے کے بعد وقت کے مجدد نے کہا کہ قرآن کنز الایمان ہے، امام احمد رضا مٹنے نہ دے گا. امام احمد رضا خان نے ترجمہ قرآن کے مقابلے میں کنز الایمان دے کر اس قوم کے معیار کو بلند کیا ہے. جب فتاوی کی بنیاد پر اس قوم کے مزاج کو ٹھوکر ماری گئی تو بریلی کے اعلیٰ حضرت نے 30 جلدوں میں فتاوی رضویہ دے کر اس قوم کے معیار کو بلند کیا. یہ وہ 30 جلدیں ہیں فتاوی رضویہ کی. علامہ اقبال نے جب فتاوی رضویہ کو دیکھا تو پکار اٹھے ایسا
ہے کہ جیسے دوسرا امام اعظم ہندوستان میں پیدا ہو گیا. سبحان اللہ. اللہ اکبر. تو جب حضرات میرے نبی کے علم غیب پر حملہ ہوا تو امام احمد رضا نے الدولۃ المکیہ بالمادۃ الغیبیہ لکھ کر اس قوم کے معیار کو بلند کیا. مجھے کہنا دیا جائے وادی رضا کی کو ہمالیہ رضا کا ہے, جس طرف دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے. اوروں نے تو لکھا ہے بہت علم دین پر جو کچھ ہے اس صدی میں وہ تنہا رضا کا ہے. جو کچھ ہے اس صدی میں وہ تنہا رضا کا ہے. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم ہم سبھی کو صراط مستقیم پر چلائے, نبی کی محبت میں جلائے, نبی کی محبت میں موت عطا فرمائے. ایک مرتبہ کلمہ شریف کا ذکر کر لیں, پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. السلام علیکم. ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمرا ایجنسی سبسکرائب کریں.